अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं खालिद हमीद। खबरों के एक बुलेटिन के साथ। पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा ने शाह महमूद कुरैशी को पार्टी सरबराही दिए जाने की खबरों को मुस्तरद कर दिया है। अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में सलमान अकरम राजा ने कहा कि आज तोशाखाना 2 केस की समाअत है। आइन का तकाजा है कि ट्रायल ओपन हो। अंदर ट्रायल हो रहा है और वकाला को बाहर बिठाया हुआ है। सलमान अकरम राजा का कहना था कि बंद कमरा ट्रायल आईन और कानून की खिलाफ वर्जी है। ये ट्रायल कलअदम करार दे देना चाहिए। शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ अभी 8 से 9 मुकदमात जेर समाअत हैं और वो मजीद 8 मुकदमात में गिरफ्तार हैं। उन्होंने मजीद कहा कि पार्टी के लीडर इमरान खान हैं, शाह महमूद कुरैशी नहीं। उन्होंने कहा कि यह गलत बात है और मफरूजा है कि शाह महमूद कुरैशी पार्टी को लीड करने जा रहे हैं। ताहम उन्होंने कहा कि शाह महमूद कुरैशी का ओहदा कायम है। इससे पहले इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने 9 मई जलाओ घेराव शेर पाव पुल केस में तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी को बरी कर दिया था, जबकि डॉक्टर यास्मीन राशिद और मियां महमूद रशीद समेत दीगर मुल्जिमान को 10-10 साल कैद की सजा सुना दी थी। इस्लामाबाद की निजी हाउसिंग सोसाइटी में आने वाले सैलाबी रैली में गाड़ी समेत बह जाने वाले कर्नल रिटायर्ड इसहाक काजी की लाश मिल गई है, जबकि बेटी की लाश की तलाश का काम जारी है। वफाकी दारकूमत में शदीद बारिश के बायस पाक फौज के रिटायर्ड कर्नल इसहाक अपनी बेटी के हमरा घर से निकले कि उनकी गाड़ी खराब हो गई और इसी दौरान पानी का रेला आ गया, जिसमें दोनों बाप बेटी गाड़ी समेत पानी में बह गए। अब रेस्क्यू हुक्काम का कहना है कि इसहाक काजी की लाश दरियाए सुबह के पुल के करीब से मिल गई है, जबकि बेटी की लाश की तलाश का काम जारी है। कबलजी रेस्क्यू हुक्काम को दरियाए सुबह से गाड़ी का बोनेट और दरवाजा मिल गया था। बाबूसर टॉप पर सैलाब में जहां बहक होने वाली खातून डॉक्टर मिशाल फातिमा के सैलाब में लापता होने वाले 3 साला बेटे की लाश 3 रोज बाद मिल गई है। जियो न्यूज के मुताबिक डॉक्टर मिशाल फातिमा के बेटे अब्दुल हादी की लाश को कल शाम 7 बजे मकामी अफराद ने बाबूसर के करीब डॉसर के मकाम पर देखा और हुक्काम को उसके हवाले कर दिया। पंजाब में मानसून बारिशों का चौथा सिलसिला 25 जुलाई तक जारी रहने का इम्कान है, जिस दौरान अर्बन फ्लडिंग और नदी नालों में तुगयानी का खदशा जाहिर किया जा रहा है। पीडीएमए पंजाब ने मानसून बारिशों से मुताल्लिक अपनी रिपोर्ट में बताया है कि रवां साल मानसून बारिशों के बायस 143 शहरी जाँ बहक और 488 जख्मी हो गए, जबकि 121 मवेशी हलाक और 200 घर मुतासर हुए। पीडीएमए के मुताबिक सोगवार खानदानों की माली मुआवनत की जा रही है, जबकि किसानों की फसलों और मवेशियों के नुकसानात का भी इजाला किया जाएगा। और अब आलमी खबरें। गजा में इमदाद की बंदिश से जहां संगीन ग़िज़ाई किल्लत है, वहीं अब मुसलसल गोला बारूद और बारूद से माहौलियाती बहरान ने भी सर उठा लिया है। एक गैर मुल्की खबर एजेंसी ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि गजा में जंग के बायस माहौलियाती बहरान जन्म ले रहा है। इलाके में मौजूद आलूदा पानी, जहरीली मिट्टी और बीमारियां फैलाने वाला कचरा जमा हो गया है। रिपोर्ट में बताया गया कि गजा में पानी की फराहमी का वाहिद जरिया आलूदगी के खतरे से दो चार है। 55 मिलियन टन मलबा, जहरीली धूल और धाती आलूदगी मिट्टी और पानी में शामिल हो रही है, जबकि जंग के बाद से 84,000 क्यूबिक मीटर सीवरेज रोजाना बहरे रोम में जा रहा है। भूख को फलस्तीनियों की नस्लकुशी के लिए जंगी हथियार बनाने पर इसराइल के अंदर से आवाजें उठने लगी हैं। गजा में कहत की सूरत हाल इंतहाई संगीन हो चुकी है। इसराइली फौज की मुस्तकिल नाकाबंदी के बायस मिस्र सरहद पर खड़े इमदादी ट्रकों को दाखिले की इजाजत नहीं दी जा रही, जिसके बाद फलस्तीनी एक वक्त की रोटी को भी तरस गए हैं। बुध को इसराइली फौज की बर्बरियत पर तल अबीब में नेतन्याहू हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया गया। रिपोर्ट्स के मुताबिक आटे के थैले
اور فاقہ کش فلسطینی بچوں کی تصویریں اٹھائے اسرائیلی مظاہرین نے غزہ میں امداد کی فوری فراہمی اور جنگ بندی کا مطالبہ کیا۔ اس کے علاوہ نیو یارک میں بھی غزہ کے لوگوں کو بھوکا رہنے کے خلاف مظاہرہ کیا گیا اور غزہ میں غزہ کا بحران ختم کرنے اور ٹرمپ حکومت سے اسرائیل کی حمایت بند کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ میئر لندن صادق خان نے برطانوی حکومت سے فوری طور پر فلسطین کی ریاست کو تسلیم کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ سوشل میڈیا پر جاری بیان میں میئر لندن صادق خان نے کہا کہ جب ہمارے پاس کہنے کو کوئی فلسطینی ریاست ہی باقی نہیں رہے گی تو فلسطین میں کوئی دو ریاستی حل کیسے ہو سکتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ غزہ کے خوفناک مناظر دن بدن بدتر ہوتے جا رہے ہیں۔ بھوک سے نڈھال بچے ملبے کے ڈھیر میں مایوسی کے عالم میں غذا کے متلاشی ہیں، جبکہ امداد کے منتظر فلسطینی خاندانوں کو اسرائیلی فوج قتل کر رہی ہے۔ فلسطین کی مزاحمتی تنظیم حماس نے جنگ بندی کے حوالے سے مجوزہ معاہدے پر اپنا جواب ثالثوں کے حوالے کر دیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق حماس نے غزہ میں جنگ بندی سے متعلق امریکی حمایت یافتہ تجاویز پر اپنا باضابطہ جواب ثالثوں قطر اور مصر کو بھیج دیا ہے۔ فلسطینی عہدیدار نے معاہدے سے متعلق حماس کا جواب ثالثوں کو بھیجنے کی تصدیق کی، لیکن فوری طور پر جواب کی تفصیلات ظاہر نہیں کی۔ یہ پیش رفت ایسے وقت میں سامنے آئی ہے جب قطر میں اسرائیل اور حماس کے درمیان مذاکرات جاری ہیں اور ثالثین کی جانب سے جنگ کے خاتمے کے لیے نئی تجاویز بھی دی جا رہی ہیں۔ رپورٹس کے مطابق تازہ ترین جنگ بندی منصوبہ قطر، مصر اور امریکہ کی جانب سے پیش کیا گیا ہے، جس میں اسرائیلی فوج کے انخلا کی حد اور قیدیوں کے تبادلے کے تناسب پر تجاویز شامل ہیں۔ حماس کا کہنا ہے کہ اب جنگ بندی کا دار و مدار اسرائیل پر ہے۔ کمبوڈیا کے ساتھ جھڑپوں میں تھائی لینڈ کے 11 شہری ہلاک ہو گئے ہیں، جبکہ تھائی لینڈ نے جھڑپوں کے بعد سرحد پر F-16 جنگی طیارے پہنچا دیے ہیں۔ تھائی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ کمبوڈیا نے حملوں میں ہسپتال سمیت شہری علاقوں کو نشانہ بنایا۔ کمبوڈین فوج کے حملوں میں ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ تھائی وزارت صحت کا اس حوالے سے بتانا ہے کہ کمبوڈین فوج کے حملوں میں 11 افراد ہلاک ہوئے، جبکہ سرحد پر کمبوڈیا کے ساتھ جھڑپوں میں ایک فوجی ہلاک ہوا۔ روس کے مشرقی امور ریجن میں ایک مسافر طیارہ حادثے کا شکار ہو کر تباہ ہو گیا، جس کے نتیجے میں تمام مسافر ہلاک ہو گئے۔ خبر ایجنسی کے مطابق ایئر لائن انگارا کے لاپتہ AN-24 مسافر طیارے کا آج روس کے مشرقی امور ریجن میں دوران سفر رابطہ منقطع ہوا تھا۔ روسی حکام کا کہنا ہے کہ طیارے میں عملے کے 6 ارکان کے علاوہ 5 بچوں سمیت تقریباً 50 افراد سوار تھے۔ حکام نے بتایا کہ طیارہ حادثے کے نتیجے میں ملبے سے کوئی شخص زندہ نہیں بچا اور ممکنہ طور پر تمام افراد ہلاک ہو چکے ہیں، جن کی لاشوں کی تلاش اور شناخت کا عمل جاری ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین محسن نقوی نے کہا ہے کہ بھارتی کرکٹ بورڈ کے ساتھ رابطے میں ہیں، بہت جلد ایشیا کپ کے شیڈیول کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ڈھاکہ میں ایشین کرکٹ کونسل ACC کے اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے صدر ACC اور چیئرمین PCB محسن نقوی نے کہا کہ ACC اجلاس میں تمام 25 رکن ممالک نے شرکت کی اور ہم سب نے کرکٹ کے کام کرنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہماری تنظیم میں کسی قسم کی کوئی سیاست نہیں ہے، بہت ہی خوشگوار ماحول میں یہ اجلاس ہوا اور امید ہے کہ ہم مستقبل میں بھی اسی طرح اجلاس منعقد کریں گے۔ یہ تھی وہ خبریں جو آپ ہمارے YouTube چینل پر دیکھ سکتے ہیں، اسے شیئر کر سکتے ہیں، لائک کر سکتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔